करते बदर भाई, किस बंदे की तौबा कबूल नहीं होती, उसके लिए दरवाजे बंद हो गए, कोई है ऐसा बंदा? देखें, बात है कि कलमा पढ़ने वाला बंदा हो, मेरे नबी की हदीस है कि तौबा का दरवाज़ा हर वक्त खुला होता है। ये दिन को भी खुला है, रात को भी खुला है बेशक। और ऐसा कोई बंदा कलमा पढ़ने वाला, भाई उलमा इकराम से ये सुना है कि जी एक गुनाह है कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराओगे, उसकी माफ़ी नहीं है। बाकी तो सब के सब जो है अल्लाह तबारक व तआला से आप माफ़ी मांगो तो अल्लाह माफ़ करेगा। और मैं, अल्लामा साहब ने खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई। अल्लामा साहब एक जो है, मैंने एक हदीस पढ़ी और सुनी भी उलमा इकराम से कि एक हदीस में आता है कि एक शख्स जो है सफ़र पे जा रहा है, उसकी सवारी पर उसका सारा राशन लदा हुआ है, पानी भी है, उसका खाना पीना भी है। अब वो वीरान बेयाबान जंगल में जा रहा है और कोई साथ भी उसके कोई नहीं है, और उससे वो, इसको भूख भी लगी है, प्यास भी लगी है, लेकिन वो सवारी इसकी गुम हो जाती। अब ये परेशान होकर के एक जगह पे बैठ जाता है, भूख भी लगी है, मरने का इंतजार कर रहा है और तो कुछ है कोई नहीं, क्योंकि चीज़ को है ही कोई नहीं, कहीं से कोई बंदा भी कोई नहीं है, कोई खाने की पीने की चीज़ नहीं मिल रही। अब ये परेशानी में इस नाउमीद होकर बैठ जाता है, और अचानक ये जो है आंखें बंद करके लेट जाता है, और जब ये आंखें खोलता है तो देखता है इसकी सवारी सामने होती है। वाह वाह वाह। जब सवारी सामने होती है तो ये इतना जज्बात में आ जाता है कि कहना कुछ और चाहिए था, कह दिया कुछ और। ये कहता है कि मैं तेरा रब हूं और तू मेरा बंदा है, रब को कहता। इतना जज्बात में आ जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जिस तरह ये जज्बात में आके खुश होकर के, पता नहीं चलता, जुबान पे कंट्रोल नहीं होता, आगे पीछे कर जाता है, जितना ये खुश होता है जब कोई बंदा गुनाहगार रब की बारगाह में तौबा के लिए आता है, रब इससे भी ज्यादा खुश होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह को तौबा किसकी पसंद है? ऐसे शख्स की कि जो इबादत में लगा रहे, ऐसे शख्स की जो मतलब मिडल रहे, कभी गुनाह करे, कभी तौबा मांगे, कभी एक मिडल जो आप कह रहे हैं, या फिर गुनहगार की? ऐसा गुनहगार जो महीने 15 दिनों में, इसका ये मतलब नहीं कि वो अगर गुनहगार की अल्लाह को पसंद है तो वो फिर गुनहगार ही बन जाए, लेकिन अल्लाह को तौबा किसकी पसंद है ज़्यादा? मलक साहब देखें, जितने मामलात में कोई बंदा आगे निकल जाए, उसको पीछे आने का रास्ता ना मिलता हो, जब वो गुनाहों की दलदल में हमेशा हर वक्त फंसा रहता हो, और उसके बाद वो अल्लाह की दरबार का रुजू कर रहे, तो अल्लाह तबारक व तआला उससे बहुत राजी होते हैं। एक तो ये, दूसरा नौजवान की तौबा अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है। दर तौबा जवानी करदन शेवा पैगम्बरी अस्त, कि जवानी में तौबा करना ये पैगम्बरों का शियार है। जवानी की जो तौबा है, जवान शख्स जो होते हैं, नौजवान, उनकी तौबा अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस से पाक है, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब एक नौजवान तौबा करता है सिद्ध के दिल से, तो करीब के जो कब्रिस्तान होते हैं 40 दिन तक उनका अज़ाब उठा लिया। सुभान अल्लाह। तो जवानी की जो, तो बुढ़ापे में तो हर कोई जो है वो आ जाता है इस सिलसिले में। तौबा अल्लाह को पसंद क्यों है इतनी? मतलब एक चीज़ इसमें एक समझ आती है, बड़ा एक गुस्ताखाना सवाल हो जाएगा, बल्कि मैं उसको बड़ा लिमिटेशंस में करता हूँ कि अगर मैं किसी बॉस के सामने जाके मिन्नत अल्लाह करूँगा तो वो खुश होगा, एक ज़मीनी खुदा बन जाएगा ना छोटा सा, कि देखो हर बार आता है, मेरी मिन्नत करता है, मैं इसकी जॉब बहाल कर देता हूँ, मैं इसको पैसे दे देता हूँ। अल्लाह को तौबा क्यों पसंद है? मलिक साहब देखें, तौबा जैसे ये आपने दुनियावी एक मिसाल दी, जॉब बाल कर देते हैं या ताल्लुक बन जाता है, तौबा में बंदे का खुदा का ताल्लुक करीब का बनता है। इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला आप देखें, अब बिल्कुल आना जाना लगा रहता है, जो चीज जो बात बंदा किसी से नहीं शेयर कर अल्लाह से कर सकता ना। मैं एक मिसाल देता हूँ, उन्हें स्क्रीन के ऊपर हम बैठे, मेरा बदर भाई का एक ताल्लुक, आपका ताल्लुक है, शायद कि हमारा ताल्लुक होने के बावजूद भी कोई बात करनी हो, मैं हिचकिचा रहा हूँ, मैं मलिक साहब आपसे वो बात उन्हें नहीं कर सकता, दिल में तो है यार करूं ना करूं, करूं ना करूं। बंदे का और रब का वो मामला है जो दिल में है, वो रब के सामने आप शेयर कर। इसकी वजह ये भी है कि वो दिलों के हाल जानता है, वो सारत से ज्यादा करीब बैठा है, तो दिलों के भेद जानता है, और उसकी रहमत से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, उसकी रहमत बड़ी वसी है। जब बंदा एतकाद कर रहे हैं ना, उसकी रहमत बहुत वसी है। मुझे इस पे अगर आप टाइम दे तो 1 मिनट में मैं बात, मूसा अलैहिस्सलाम का मुझे एक वाकया याद आ गया। अभी ऑफ कैमरा में बैठा था, आपने भी मूसा अलैहिस्सलाम की बात की, बदर भाई ने भी की,
موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں گئے کوہ طور پہ، جا کر اللہ سے کہنے لگے یا باری تعالیٰ میں وہ شخص دیکھنا چاہتا ہوں جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا موسیٰ ان کاموں میں نہ پڑ، ان چکروں میں نہ پڑ، یہ میری حکمت ہے۔ کہا نہیں باری تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہوں۔ اصرار کیا، کلیم تھے، اللہ کے لاڈلے تھے۔ اللہ نے کہا فلاں چوراہے پہ جا کے کھڑے ہو جانا، ایک بچہ آئے گا، ایک بابا آئے گا، جو بابا آئے گا وہ سب سے پہلا دوزخی ہوگا، جو جہنمی ہوگا، سب سے پہلے جہنم میں جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام گئے، وہاں دیکھا بالکل بابا، بالکل اس کی کمر جھکی ہوئی ہے، آخری درویش آدمی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے تعجب کیا کہ اس نے ابھی تک توبہ نہیں کی، ابھی تک اللہ سے معافی نہیں مانگی، یہ سب سے پہلے جہنم جائے گا۔ دوسرے دن پھر کے کوہ طور پہ راز و نیاز کی باتیں ہوئی، کہا باری تعالیٰ آج میں وہ شخص دیکھنا چاہتا ہوں جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا۔ اللہ نے کہا موسیٰ ان چکروں میں نہ پڑ، میرے کام میں ایک رات میں جنتیوں سے نام نکال کے جہنم میں ڈال دیتا ہوں، ایک رات میں جہنم سے نکال کے جنت میں لگتا ہے۔ کہا نہیں باری تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہوں، کل پہلا جنتی دیکھا تھا، آج پہلا، کل پہلا جہنمی دیکھا تھا اور آج پہلا جنتی۔ اللہ نے کہا موسیٰ جاؤ اسی چوک، اسی چوراہے پہ کھڑا ہو، ایک بچہ اور ایک بوڑھا آئے گا، جو بوڑھا ہوگا وہ سب سے پہلا جنتی ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام آگے، جب دوسرے دن آئے تو دیکھا وہی بابا، موسیٰ علیہ السلام سر پکڑ کے بیٹھے کہ یہ کیا ایک رات میں کیا عمل کر لیا، اس بابے نے کیا کر لیا کہ کل تک یہ پہلا جہنمی تھا، ایک رات میں اس نے ایسا عمل کیا یہ پہلا جنتی بن گیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں گئے، کہا باری تعالیٰ تیری حکمت ہے، تو بے نیاز ہے، تو جو جانتا ہے وہ کوئی بھی نہیں جان سکتا، لیکن یہ پوچھنا تو چاہتا ہوں ایک رات میں اس نے کون سا عمل کیا ہے، وہاں سے نام نکال کے جہنم سے جنت کی پہلی فہرست میں آپ نے لکھ دیا۔ اللہ نے کہا موسیٰ میں نے کہا تھا نا یہ میرے کام ہے، یہ میری حکمت ہے، یہ میں جانتا ہوں، میں کار مختار ہوں، جو چاہوں کر سکتا ہوں۔ اور میدان معاشر میں بھی ملک صاحب یہی ہوگا، اللہ جو چاہے پکڑنے پہ آئے تو نیکیوں کے انبار لگے، ادھر ایک چھوٹا سا گناہ اللہ گرفت کر لے گا، بخشنے پہ آئے ادھر گناہوں کے انبار لگے، ایک چھوٹی سی نیکی ہے تو اللہ تبارک و تعالی جنت عطا کر۔ اچھا بدر بھائی ادھر یہ بات ذرا پوچھئے تھا، یہ بات آگے بڑی لطف والی ہے۔ تو اللہ کی بارگاہ میں موسیٰ علیہ السلام پھر عرض کرتے ہیں، کہتے ہیں یا باری تعالیٰ ایک رات میں اس نے کون سا عمل کیا تو نے اسے جنت عطا کر دی، توبہ اس کی قبول کر لی۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، کہتے ہیں موسیٰ جب کل تو نے دیکھا، اس کے بعد انہوں نے دونوں نے کشتی میں بیٹھ کے سمندر پار کرنا تھا، سمندر سے پار جانا تھا، وہ بچہ اور بوڑھا کشتی میں بیٹھے، وہ دونوں دادا اور پوتا تھے، وہ کشتی میں بیٹھے، کشتی جس وقت سمندر میں گئی، سمندر کے سینٹر پہ پہنچی، بچوں کی فطرت ہوتی ہے جب کوئی ایسی چیز دیکھتے ہیں تو وہ ڈر جاتے ہیں، بچہ ڈر گیا، بچہ اپنے اس بابے کے سینے کے ساتھ لپٹا، اس نے کہا او پانی پانی پانی، ہر طرف پانی ہے، کائنات میں سب سے بڑی چیز پانی ہے۔ بابے نے کہا نہیں، پانی سے بڑی ایک چیز اور بھی ہے، یہ جملہ ہے، یہ پیغام ملتا ہے، بات سیکنڈ میں ختم ہوگی۔ کہا پانی نہیں ہے، بچہ تھوڑا سا سہم گیا، اس نے کہا پانی سے بڑا، سمندر کے سینٹر میں کھڑے ہو تو ہر طرف آپ کو پانی نظر، اس نے کہا پانی سے بڑی کوئی اور چیز بھی ہے، وہ تعجب ہو گیا بچہ، اس نے کہا بابا جان وہ کیا ہے؟ کہا وہ تیرے بابے کے گناہ، یعنی وہ نادم ہو گیا، وہ ایک لمحے کے لیے بالکل پیچھے آ گیا۔ بچہ اس نے چھلانگ لگائی، دور جا کے بیٹھ کے ملک صاحب آئی صاحب قبلہ، اس نے کہا بیٹا پریشان نہ ہو، اس سے بڑی ایک چیز اور بھی ہے۔ بچہ پھر چل کے پاس آیا، کہا جی اس سے بڑی چیز کیا ہے؟ میرے ذہن میں تو سب سے بڑا پانی تھا، آپ نے کہا نہیں، اس سے بڑی ایک چیز اور ہے۔ میں نے پوچھا کیا؟ آپ نے کہا تیرے دادے کے گناہ، میں دور چلا گیا، آپ نے کہا نہیں اس سے بڑی ایک چیز اور بھی ہے، میں پھر پاس آ گیا، مجھے بتائیں وہ کیا ہے؟ وہ بزرگ کہنے لگے، وہ جو موسیٰ علیہ السلام کو جو دکھایا تھا اللہ نے، وہ کہنے لگے اس سے بڑی میرے رب کی رحمت۔